अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुहर्रम की 8 तारीख है और 2 दिन के बाद वो आशूरा का मुक़द्दस दिन आने वाला है। यूँ तो हर साल और साल के 12 महीने और हर महीने के 30 दिन ये अल्लाह तबारक तआला ही के बनाए हुए हैं, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने कुछ मखसूस अय्याम को कुछ फजीलत बख्शी है और उन मखसूस अय्याम के अंदर कुछ मखसूस अहकाम मुकर्रर फरमाए हैं। ये मुहर्रम का महीना भी ऐसा ही महीना है। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान शरीफ के अंदर इस महीने को हुर्मत वाला महीना करार दिया है और इस महीने में ख़ास तौर से जो 10 तारीख का दिन है, इसको आशूरा का दिन कहा जाता है। आशूरा का दिन यानी 10वां दिन। इस दिन को अल्लाह तबारक तआला ने मखसूस फजीलत बख्शी है। रमज़ान मुबारक के रोज़े की फ़र्ज़ियत से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर उस दिन जो है, उस दिन का रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया गया था। लेकिन जब रमज़ान मुबारक का रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया गया तो उसके बाद में आशूरे के रोज़े की फ़र्ज़ियत मनसूख हो गई और उस दिन इबादत करना और उस दिन रोज़ा रखना एक सुन्नत और मुस्तहब अमल हो गया। बहरहाल फिर भी जो है इस दिन की बड़ी फजीलत है और मुस्लिम शरीफ की हदीस से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स आशूरा के दिन रोज़ा रखता है, मुझे अल्लाह तबारक तआला से कवी उम्मीद है कि अल्लाह तबारक तआला उसकी पिछले 1 साल की गुनाह माफ़ फरमा देंगे। तो बड़ा फजीलत वाला दिन है। इसमें एक बात और ध्यान रखने की है कि जिससे कि बाज़ रात ये गुमान रखते हैं कि आशूरा के दिन हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का ये गमनाक वाक़या पेश आया, तो इस वाक़े की वजह से ये दिन जो है फजीलत वाला है। हालांकि ऐसा नहीं है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर ये आशूरा का दिन आया। अल्लाह तबारक तआला ने भी कुरान करीम के अंदर इसको इसके ताल्लुक से बतलाया और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का वाक़या गालिबन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्दा फरमाने के 60 साल के बाद में पेश आया। इसलिए ये गुमान करना है कि इस दिन जो है हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का वाक़या पेश आया, इस वजह से ये दिन फजीलत वाला है, ये दुरुस्त नहीं। हाँ, यह हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फजीलत के अंदर मज़ीद जो है फ़ज़ाइल की बात है कि हज़रत हुसैन की शहादत का वाक़या इस मुक़द्दस दिन में पेश आया। बाकी इस दिन के क्या फ़ज़ाइल हैं, इस दिन की क्या फजीलत हैं, ये अल्लाह तबारक तआला ज़्यादा जानते हैं और हमें इस बात को जानने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। बस हमें हमारा ईमान ये होना चाहिए कि जब अल्लाह तबारक तआला ने हमें इस दिन को मखसूस इबादत के लिए मुकर्रर कर दिया है तो हमें इस दिन जो है इबादत करनी चाहिए, रोज़ा रखना चाहिए। बाज़ हज़रात फरमाते हैं और कुछ किताबों में भी ये तज़किरा आता है कि इस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आशूरा के दिन ज़मीन पर उतरे और इसी दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफ़ान से निकल करके खुशकी पर उतरी और इसी दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऊपर आग जो है गुलजार हुई और इसी दिन जो है यानी आशूरा के दिन क़यामत का वक़ू होगा। ये बात कहाँ तक दुरुस्त है, सही किसी हदीस से रिवायत से इसका सबूत नहीं मिलता। किताबों के अंदर ये कुछ हज़रात अपने बयानात में इसको बयान करते हैं। हाँ, एक हदीस है जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आशूरा के दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को फ़िरऔन के जुल्म से और उसकी बर्बरियत से निजात मिली। और उसका मुख्तसर सा वाक़या इस तरीके से है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को फ़िरऔन के जुल्म से बचाकर ले चले और आगे दरिया आया और अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी दरिया पर मारी, जिससे जो है 12 रास्ते निकल गए और उसी के ज़रिए से बनी इसराइल और मूसा अलैहिस्सलाम उस दरिया से पार हो गए। फ़िरऔन और उसका लश्कर जब बीच दरिया में पहुंचा तो अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से वो दरिया आपस में मिल गए, तो जिसकी वजह से फ़िरऔन और उसका लश्कर वहीं डूब गया। ये एक वाक़या हदीस की रूह से मिलता है कि आशूरा के दिन ये वाक़या पेश आया। बाकी उसके अलावा जो वाक़या बयान किए जाते हैं किसी सही रिवायत से उसका सबूत नहीं है। लेकिन जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि इस दिन की फजीलत और फ़ज़ाइल को जानने के लिए किसी मखसूस वाक़े के वक़ूअ का जानना ये ज़रूरी नहीं है। बस अल्लाह तबारक तआला ने हमें इस दिन को मखसूस और हुर्मत वाला और फ़ज़ाइल वाला हमारे लिए करार दिया है, तो हमें इसी को मान कर जो है इस दिन को हुर्मत वाला समझना चाहिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि चूँकि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती में से हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सुन्नत आमाल इस दिन में किए हैं, हमें भी उन पर अमल करना चाहिए।
جیسا کہ پہلے بھی حدیث بیان کی گئی مسلم شریف کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے مجھے قوی امید ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کی پچھلے 1 سال کی گناہ معاف فرما دیں گے. تو ہمیں اس دن کے اندر جو ہے خاص طور سے روزہ رکھنا چاہیے. ایک بات اور عرض کرنے کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عاشورہ کا دن جب آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا. وفات فرمانے سے پہلے جو عاشورہ کا دن آیا تھا اس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا اور یہ بات کہی کہ اگلی مرتبہ جب عاشورہ کا دن آئے گا تو اس میں مزید 1 روزہ بڑھا دیا جائے گا، کیونکہ اسی دن جو ہے یہود بھی روزہ رکھتے ہیں شکرانے کے طور پر. جیسے کہ ابھی ایک بات بیان کی گئی کہ اس دن جو ہے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات ملی تھی، تو یہود جو ہے اس دن خاص طور سے شکرانے کے طور پر 1 روزہ رکھا کرتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگلی مرتبہ 1 دن اس میں مزید بڑھا دیا جائے گا. لیکن اگلا عاشورہ کا دن آنے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے. لیکن صحابہ اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر عمل کرتے ہوئے 1 دن پہلے کا دن بڑھایا یا 1 دن آگے کا، یعنی 9 محرم بڑھا کر کے 2 روزے کیے یا 10 اور 11 کا ملا کر کے جو ہے 2 روزے کیے. یہی وجہ ہے کہ فقہاء نے لکھا ہے کہ جو شخص صرف عاشورہ کا 1 دن کا روزہ رکھتا ہے تو اس کے لیے رکھنا مکروہ ہے، لیکن بہرحال اس کو عاشورہ کے روزے کی جو ہے فضیلت پھر بھی ملی جائے گی. اس سے پتہ چلتا ہے، اس سے اندازہ ہم لگائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عبادت کے اندر بھی مشابہت پسند نہیں. ایک مخصوص کسی غلط کام کے اندر یا کسی دنیاوی تقاضے کے اندر یہ مشابہت نہیں پائی جا رہی تھی، بلکہ مشابہت ایک مخصوص عبادت کے اندر پائی جا رہی تھی، روزہ کے اندر. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی پسند نہیں. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہر کام کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کے حکام کی پاسداری، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور صحابہ کرام نے کس طریقے سے زندگی گزاری اور کون سی زندگی کے ہمارے سامنے زندگی کا کوئی بھی جو ہے واقعہ، کوئی بھی بات سامنے آئے، ہمیں فوراً جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر اور صحابہ کرام کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے، نہ کہ غیروں کے طریقوں کی مشابہت اختیار کی جائے. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک مخصوص عبادت کے اندر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشابہت پسند نہیں ہے. اسی طریقے سے اس مخصوص دن کے اندر کوئی مخصوص اعمال کرنے کے، تو جیسا کہ حدیث ہمارے سامنے ہے کہ صرف روزے کا حکم جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں ملتا ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں اور دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں من گھڑت ہیں، بدعت ہیں. جیسے کہ بعض لوگ یہ شمار کرتے ہیں کہ اگر کھچڑا نہیں بنائیں گے تو جو ہے عاشورہ کی دن کی فضیلت ہمیں نہیں ملے گی. یہ بکواس بات ہے جس کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں. ہاں، ایک روایت یہ ضرور ملتی ہے کہ اس دن اپنے گھر والوں پر اور اپنے ماتحتوں پر فراخی کرنا چاہیے. تو ایک روایت ہے، یہ بھی ایک ضعیف درجے کی روایت ہے، لیکن چلو فضائل کے باب کی ہیں. تو جو آدمی اس دن جو ہے اپنے ماتحتوں پر اپنے گھر والوں پر وسعت کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے آنے والے دنوں میں اس کے رزق میں برکت نازل فرماتے ہیں. تو اپنے گھر والوں پر وسعت کرے، اپنے ماتحتوں پر وسعت کرے. تو قرآن کریم میں جہاں پر ان محرم کے مہینے کی حرمت کا بیان کیا ہے، اسی آیت کے اندر آگے بیان کیا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ، اور تم اپنی جانوں کے اوپر ظلم مت کرو. اللہ تبارک تعالیٰ کو معلوم تھا کہ مخصوص ایام کے اندر سنت کے ساتھ ساتھ لوگ بدعات اور رسومات پر بھی جو ہے عمل کریں گے اور ان کو بھی جو اپنی زندگی میں داخل کریں گے. اس لیے خاص طور پر جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ ظلم مت کرو اپنی جان کے اوپر بدعات اور رسومات کو اختیار کر کے. اس لیے اس عاشورہ کے دن کے اندر ہمیں جو ہے بدعات اور رسومات سے بچنا ہے اور اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا ہے. اس مخصوص دن کے اندر ہمیں کیا کرنا ہے؟ جیسا کہ حدیث سے پتہ ہے کہ صرف اس دن جو ہے روزے کا حکم آیا ہے، تو ہم روزے رکھیں، تلاوت کریں، اذکار کریں، ذکر کریں اور زیادہ زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگے، عافیت کی زندگی مانگے. خوب زیادہ تو ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے رجوع ہو، اللہ تبارک تعالیٰ سے مناجات کرے، اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگے. بس یہ ایام ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اس عاشورہ کے دن کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو بھی بدعات اور رسومات سے اس سے بچ کر کے سنت کے مطابق اس دن کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.